बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम और शुक्र से आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो आज मैं आपको बताता हूँ, मैं सुबह सुबह जो से मुझे काम होते हैं। एक तो ये अभी दीना आया हूँ, इधर लड़के को छोड़ना होता है दुकान पे, वो लगा हुआ है काम, तो दुकान पे उसको छोड़ना होता है सुबह पक्का। आजकल की ये रूटीन है। वैसे कई बार आमिर भी छोड़ जाता, लेकिन आजकल मैं छोड़ने आ रहा हूँ रोज़ाना, तो ये तो पक्का हो गया है। बाकी भी अभी काम है, अभी उधर जाते हैं तो फिर देखते हैं। तो ये जी मैंने ये एक तोड़ा लिया है ट्यूबों का, ये मोटरसाइकिल की ट्यूब हैं। तो देखने में कितना सा तोड़ा है, तो ये मैंने लिया है 14,850 का। 14,850 का ये थोड़ा मिला है। देखने कितनी महंगाई है। अभी मैं बाहर गया हुआ था तो घर आया हूँ, तो आगे से बिजली बंद है। बाहर ट्रांसफार्मर चेंज कर रहे हैं, तो इसलिए बंद की हुई है, नहीं तो बहुत ज़्यादा गर्मी है आज। तो ये तकरीबन 4-5 दिन हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और अभी ड्यूटी का भी टाइम हो रहा है, तो पसीना मेरे मुंह पे नज़र आ रहा है थोड़ा थोड़ा। अभी खाना बना रहे हैं अम्मी, तो मैंने बोला रोटी बना दें फिर, क्योंकि टाइम हो रहा है ड्यूटी का, 1:15 हो गया है। गर्मी बहुत है। एयर कूलर या पंखा लगा हो तो इतना नहीं महसूस होता, लेकिन आज बहुत ज़्यादा हो रहा है। वैसे भी बहुत ज़्यादा आज गर्मी है, तकरीबन 2-3 दिन हो गए हैं, लेकिन बंद हुई है, बिजली बंद है, इसलिए बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी। और वैसे भी हमारे घर में गर्मी थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह गुजारा हो जाता है अगर पंखा लगा रहे। बस इस वजह से बहुत ज़्यादा, क्योंकि आज बिजली अभी बंद है। मैं तो जब का आया हूँ ऐसे ही बैठा हुआ हूँ, और ये वरना सा ये इसको बस ऐसे ऐसे थोड़ा सा हवा ले रहा हूँ इससे। दरवाज़ा खोला हुआ है ताकि हवा आए। तो जनाब अभी मैं फैक्ट्री आया हुआ हूँ काम पे, तो इधर काम थोड़ा जारी है। कोई न्यू मतलब काम हो रहा है, मतलब कि नया प्रोजेक्ट जो सा वो नसवार वाला शायद इधर बनने वाला है, तो वो काम हो रहा है। तो मैं क्या चलें आपसे भी शेयर करते हैं, आपको भी दिखाते हैं कैसे हो रहा है काम। बड़ी जल्दी मतलब इन्होंने ये काम कर रहे हैं, बहुत जल्दी हो रहा है काम। थोड़े दिन हुए हैं तो ये सारा तैयार भी कर लिया है, मैं दिखाता हूँ आपको। तो ये है जनाब, ये क्रेन लगी हुई है कुछ पिलर्स उठाने, पता नहीं कुछ पिलर्स उठा रहे हैं या क्या कर रहे हैं, तो लगे हुए हैं। और ये सारा प्रोजेक्ट बन रहा है सारा, ये बूम के साथ लगे हुए हैं, बूम के ऊपर काम कर रहे हैं। सेफ्टी का बहुत ख्याल रखते हैं इधर, मतलब ऐसे नहीं है अभी सीढ़ी लगा के चढ़ जाएं, ये बाकायदा बूम वगैरह पे चढ़ रहे हैं, और सारा ये सिस्टम तैयार हो रहा है। तो इधर कोई शायद नसवार बनेगी या क्या, इधर कोई ऐसे ही कुछ बनेगा इस जो सा ये जो सा प्रोजेक्ट है। दूसरी साइड पे सिगरेट बनते हैं और इस साइड पे ये नसवार सी बनेगी कुछ, ऐसे ही बता रहे हैं। तो ये जी तैयार हो रहा है, तो मैंने कहा भी चलें आपको भी दिखाते हैं। और वो वाला एक ट्राला खड़ा है, हमने वो उतारना होता है, उसमें तंबाकू है। ये सारा सिस्टम चल रहा है, तो मैंने कहा चलें आपको भी दिखा दूँ। तो ये जी 7:10-12 हो रहे हैं शाम के, मगरिब का टाइम हो रहा है। और दिन को बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तो अभी बारिश बन आई है। मैं और अम्मी वॉक करने निकले हुए हैं सुबह, तो कोई बंदा नहीं है। अभी एक सिर्फ मोटरसाइकिल गया है, सुबह सुबह रश नहीं होता, तो मैं और
امی واک کر رہے ہیں، کافی دنوں بعد ہی میں نکلا ہوں۔ امی مجھے کہتی رہتی ہیں بھی آؤ چلیں واک کرنے، لیکن میں کوئی نہیں آتا، صبح کو نیند آئی ہوتی ہے، نماز پڑھ کے سو جاؤ پھر، تو اس لیے پھر میں تو کوئی نہیں نکلتا، کافی دنوں کے بعد ہی میں تو آیا ہوں امی کے ساتھ، ورنہ امی کہتی ہیں بھی آؤ چلیں تو مجھے تو نیند آئی ہوتی ہے، میں کہتا ہوں میرے سے تو نہیں جانے ہوگا۔ صبح صبح ٹھنڈی تازہ ہوا لگوانی ویسے چاہیے، صبح کی واک تو ویسے بہت اچھی ہوتی ہے صحت کے لیے، اور ویسے بھی بندہ پورا دن کرتا کیا ہے، بائک پہ ہی ہوتا ہے، تو صبح تھوڑی واک کر لینی چاہیے۔ ابھی میں واک کر کے گھر کے پاس پہنچا تو میں سوچا بھی آج چلیں قبرستان سے بھی فاتحہ لگا لوں، کافی دن ہو گئے کوئی نہیں آیا تھا، تو ویسے بھی آج جمعہ ہے، تو میں کہا ابھی پہلے صبح صبح ہی فاتحہ بھی لگا جاؤں، کیونکہ پھر دن کو بہت زیادہ گرمی ہو جاتی ہے، تو جمعہ پڑھ کے تو نہیں آنے ہوتا، تو یہ صبح والا ٹائم ٹھیک ہے۔ ابھی سورج نکل رہا ہے لیکن تپش نہیں ہے، تو میں نے کہا ابھی صبح ہی یہ والے کام ختم کر لوں جو سے ہو جاتے ہیں آرام سے۔ تو یہ قبرستان پہنچ آئے ہوں، تو اب فاتحہ خوانی کرتے ہیں تو پھر واپس گھر۔ فاتحہ خوانی کر لی ہے جی، تو یہ قبرستان ہے، یہ یہاں پر بلاک نظر آ رہے ہیں، اس قبرستان میں میرے ددیال سے مطلب دادا ابو کی قبر ہے، چاچو کی کزن ہے، ایک خالہ ہیں، خالو ہیں، مطلب ہمارا سمجھ لیں آبا و اجداد والا ہی ہے سسٹم اس قبرستان میں۔ اللہ تعالیٰ صاحب کے درجات بلند کرے جو فوت ہو گئے۔ تو یہ جی دینا بائی پاس پہ رات کو ایکسیڈنٹ ہوا تھا، یہ اس گاڑی کا بس کا، یہ جو ہے نا ٹریکٹر کے ساتھ لگی ہے، وہ ادھر جہاں پر وہ مٹی پڑی ہوئی ہے، تو ٹریکٹر کا تو حال ہی نہیں رہا، لیکن کہتے ہیں بندہ بچت ہو گیا، بچ گیا، بڑی قسمت والا ہے، جتنے ٹریکٹر کو رات کو میں دیکھ کے گیا ہوں اس کی تو حالت ہی کوئی نہیں ہے، تو بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے بچا لی ہے۔ اور یہ ایک اور بھی ایکسیڈنٹ ہوا ہے رات کو، ٹرالا الٹا ہو گیا، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں آگے چل کے۔ اور دوسرا یہ دیکھیں جی، یہ 22 ویلر جو سا ہوتا ہے نا ٹرک بڑا، وہ الٹا ہوا ہے، سیمنٹ شاید اس میں لوڈ تھا تو وہ الٹا ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ ہی بچائے حادثات سے۔ یہ دیکھ لیں مطلب روزانہ ایک نہ ایک نیا حادثہ ہے، تو یہ اب چھوٹا ٹرک الٹا ہو گیا ہے، دیکھ لیں۔ تو جی چھٹی کے دن کا تو پتہ ہی نہیں چلتا، صبح اٹھتا ہے بندہ تو بس پتہ ہی نہیں چلتا، بس گیا ٹائم، دن کو میں سو گیا تھا، تو ابھی اٹھا ہوں، تو ابھی نہا کے تو فریش ہوا ہوں، تو عصر کا ٹائم ہو رہا ہے، تو ابھی نماز پڑھنی ہے، تو یہ میں نے جو سی یہ ویڈیو بنائی ہے، یہ میں نے 2-3 دن میں بنائی ہے، تو مطلب روزانہ ایک نہ ایک مطلب نیا حادثہ دیکھتا تھا، تو بس دعا کیا کریں آپ بھی، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنی منزل مقصود پہ خیر خیریت سے پہنچائے۔ ابھی کل یا پرسوں شاید ادھر ایک حادثہ ہوا ہے، تو ادھر ایک مطلب بندے سے وہ اوپر ڈیمپر بولتے ہیں اس کو، ڈیمپر اس کے ساتھ سے گزر گیا، تو بیچارہ ادھر ہی فوت ہو گیا، پتہ نہیں، اللہ تعالیٰ سب کو بچائے جی۔ تو یہ تھی جی ویڈیو ساری، تو امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، لائک بھی اور شیئر بھی کر دیا کریں،
تو اب اجازت چاہتا ہوں، اسی امید اور اسی توقع کے ساتھ آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔